ये चार तस्वीरें आपकी स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। इन चार तस्वीरों को देखें और आप अंदाजा लगा लें कि कोई कितना ज्यादा गुस्से में है। अंदाजा लगा लें कि सिस्टम कितना ज्यादा गुस्से में है, और यह भी अंदाजा लगा लें कि आगे से मुजाहमत किस लेवल की है। यह भी अंदाजा लगा लें कि आगे से किस पावर के साथ, किस दीदा दिलेरी के साथ, किस अज़्म के साथ रेजिस्ट किया जा रहा है। और ये गैर मामूली है, ये अनयूजुअल है जिस तरह की रेजिस्टेंस इस दफा आ रही है। ये सबसे आगे बैठे हुए उमर सरफराज चीमा, ये साबिक गवर्नर पंजाब रह चुके हैं और तकरीबन 106 दिन हो गए इनकी गिरफ्तारी को। व्हील चेयर के ऊपर है, इनकी शेप बड़ी हुई है, टोपी इन्होंने लगा रखी है, जिस्म इनका लागर हो गया है, लेकिन उसके बावजूद ये खड़े हैं, उसके बावजूद ये मुकाबला कर रहे हैं। इनके पीछे देखें तो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा खड़ी हैं, जिनके सर के बाल सफेद हो गए हैं। ये कैंसर पेशेंट हैं, ये कैंसर सर्वाइवर हैं, तकरीबन 80 साल इनकी उम्र है। ये साबिक वजीर सेहत हैं पंजाब की और एक अहम तरीन शख्सियत है। 106 दिन जेल के अंदर इन्हें भी हो गए। मियां महमूद रशीद, इनकी दाढ़ी सफेद है, ये भी हाथों में इन्होंने हथकड़ी पकड़ी हुई है, संगल इन्होंने पकड़ा हुआ है। 106 दिन इन्हें भी हो गए हैं। खदीजा शाह मौजूद हैं, तकरीबन 91 दिन खदीजा शाह को भी जेलों के अंदर हो गए हैं। इन तस्वीरों को गौर से देखें तो इनके अंदर एक मैसेज है, एक पैगाम है। अब ये जो 106 दिन, 107 दिन या 91 दिनों की जो गिरफ्तारी है या जो जेलों के अंदर कैदो बंद है, ये आप अंदाजा लगाएं ये कौन से दिन है। ये कोई आम दिन नहीं थे। 106-7 दिन इन्होंने आम दिन नहीं गुजारे जेलों के अंदर। ये जून जुलाई की पंजाब की और पाकिस्तान की शदीद तरीन गर्मी है। ये पाकिस्तान का बदतरीन महीना सावन का महीना है जो इन्होंने जेल के अंदर गुजारा है। ये वो महीना है सावन का जहां पर आप एसी के नीचे बैठे तब भी आपके जिस्म पर दाने निकल आते हैं, तब भी आपके पुराने जो जिस्म का दर्द होते हैं वो जागना शुरू हो जाते हैं, आपको इन्फेक्शन होना शुरू हो जाते हैं। और ये 106-7 दिन इन्होंने जून जुलाई की गर्मी, सावन का पूरा महीना, और अभी तक ये जेलों के अंदर मौजूद हैं और ये पीछे नहीं हट रहे। इनके लिए बड़ा आसान है, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दे, बाहर निकलें, 5-10 मिनट इन्हें लगेंगे, चंद साथियों को बुलाएं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इमरान खान को छोड़ दें, असाइड पर हो जाए। लेकिन ये उसके बावजूद भी वहां पर खड़े हैं। ये आज नौजवानों को एक पैगाम दे रहे हैं कि ऐसे सिस्टम को रेजिस्ट किया जाता है। इन तस्वीरों को जब गौर से देखते हैं तो एक मैसेज मिलता है, एक पैगाम मिलता है, और वो पैगाम यह है कि सिस्टम पूरा जोर लगा रहा है। सिस्टम चाह रहा है कि अब इन सियासतदानों को एनआरओ दे, लेकिन ये कह रहे हैं कि अब एनआरओ नहीं लेंगे, अब आपके साथ बातचीत नहीं करेंगे, जितना जोर लगाना है लगा लें, जितनी ताकत दिखानी है दिखा दें, जितनी मारधाड़ करनी है कर लें, जो करना है आप कर लें, अब हम पीछे नहीं हटेंगे। और यह तस्वीर एक बड़ा वाज़ेह मैसेज है कि हमारे बुजुर्ग पाकिस्तान के सीनियर तरीन सियासतदान इस मुकाम पर, इस लेवल पर, जहां पर मारधाड़ थी, जहां पर फैशिज्म की इंतहा थी, ये सब लोग खड़े रहे और ये सारे लोग मिलकर मुकाबला करते रहे। तो ये एक बड़ा मैसेज है और ये तस्वीरें आज भी सिस्टम का मुंह चढ़ा रही हैं। ये सिस्टम की शिकस्त की एक अलामत है। उसके साथ साथ एक और बड़ी खबर जाहिर है जो गुज़श्ता 24 घंटों से बहुत ज्यादा गर्दिश कर रही है, लेकिन एक चीज आप ज़हन में रखें, आप इन तमाम तस्वीरों को देखें सिर्फ, और इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के, पीपल्स पार्टी की उन शख्सियात को देखें जिन्हें गिरफ्तार किया गया था इमरान खान के दौर में या फिर उससे पहले भी। वो तमाम लोग सूटेड बूटेड, शेव करके, वेस्ट कोट पहन के, कपड़ों को इस्त्री करवाकर अदालतों में पेश होते थे। आपको याद ही नहीं होगा कि किसको हथकड़ी लगी थी, किसको नहीं लगी थी, बल्कि वो एक वेल मैनर्ड में, वेल ड्रेस होकर अदालतों में आते थे और अदालतों के बाहर खड़े होकर साफियों से गुफ्तगू भी करते थे, बातचीत भी करते थे। ये हाल नहीं था जो इस लेवल पर है, जहां पर ये चीजें सारी शो करवाई जा रही हैं कि इनकी जेब बढ़ गई है, दाढ़ियां बढ़ गई हैं, इन्हें शीशे नहीं दिए जाते, इन्हें खाना घर से नहीं दिया जाता, इन्हें यानी एक ऐसा माहौल नहीं प्रोवाइड किया गया जो कि साबिक वुज़रा को या फिर गवर्नेंस को या फिर जेल प्रोटोकॉल के अंदर प्रोवाइड किया जाता है। तो ये एक बहुत ज्यादा एक सौतेली मां का रवैया तहरीक इंसाफ के बहुत सारी शख्सियात के साथ रखा जा रहा है। पाकिस्तान के ट्विटर के ऊपर ऑब्वियसली ट्रेंड कर रहे हैं आरिफ अलवी साहब। डॉक्टर आरिफ अलवी साहब गुज़श्ता 12-13 घंटों से पाकिस्तान में ना सिर्फ ट्रेंड कर रहे हैं बल्कि पूरी दुनिया उनके ऊपर रिएक्ट कर रही है, बातचीत कर रही है। डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने बड़ा खुलकर ये कहा कि जो प्रेसिडेंट हाउस है, जो रियासती इदारों के हवाले से दो अहम तरीन बिल्स पास हुए हैं, उनके ऊपर जो दस्तखत हैं वो मेरे नहीं है, मैंने दस्तखत नहीं किए, मैंने बिल्स मंजूर नहीं किए, बल्कि मैं उन बिल से इत्तफाक ही नहीं करता, मैं किसी भी तौर पर उन बिल से मुतफिक नहीं हूं। फिर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, जो हेड ऑफ द स्टेट ऑफ पाकिस्तान है, जो सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस हैं, जो विफाक की एक पहचान है, सिंबल ऑफ फेडरेशन है, उनका यह भी कहना कि जनाब मुझे माफ कर दें, अल्लाह भी मुझे माफ करेगा, लेकिन इन बिल्स या इन कवानीन के बाद जो जो लोगों के साथ होगा मैं उसके ऊपर आप सबसे माफी मांगता हूं और मैं अल्लाह से भी माफी मांगता हूं। ये हेड ऑफ द स्टेट ऑफ पाकिस्तान ये कह रहा है। सवालात लाजमी ये उठे कि पाकिस्तान के अंदर कौन है जिसने सिस्टम को हाईजैक कर रखा है, कौन है जिसने प्रेसिडेंट हाउस को असल में हाईजैक किया और उसके बाद ये बिल्स मंजूर हो गए। पाकिस्तान के अंदर तो रिएक्शन आया, पाकिस्तान के साफियों का भी, पाकिस्तान के माहिर कानून का भी, पाकिस्तान के मीडिया का भी, लेकिन बैन अल-अक़वामी रद्द-ए-अमल आया है। बैन अल-अक़वामी मीडिया भी इसके ऊपर चीख उठी है और दुनिया भी इसके ऊपर शशदर रही है, हैरान रही है कि असल में हुआ क्या है। मेहदी हसन जो दुनिया के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, उनका यह कहना है कि नथिंग टू सी हियर, यानी यहां कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है। जस्ट द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान openly suggesting that his staff signed his signature onto a major bill that he did not and did not want to sign. Totally fine, nothing to see. यानी ये तंज कर रहे हैं, ये मजाक उड़ा रहे हैं, ठट्ठा लगा रहे हैं और ये हैरत का इजहार कर रहे हैं
کہ دنیا میں ایسا نہیں ہوتا کہ فیڈریشن کی علامت ریاست کے سربراہ کے طور پر پریزیڈنٹ آف پاکستان اس طرح کا ٹویٹ کرے. ساتھ وہ یہ میسج بھی دے رہے ہیں کہ جب صدر آپ کو یہ کہہ رہے ہیں, اپنے آفیشیل ٹویٹر سے یہ کہہ رہے ہیں, خود آپ کو یہ وضاحت کر رہے ہیں کہ بنیادی طور پر انہوں نے سگنیچرز نہیں کیے, وہ ان بل سے متفق نہیں ہیں, تو اس کے بعد ان بلز کی کوئی قانونی حیثیت نہیں رہتی. لیکن پاکستان دنیا بھر میں ایک مذاق بنی ہوئی ہے. بات صرف یہاں پر ختم نہیں ہوتی, بلکہ اس کے بعد بھی دنیا بھر کا میڈیا اس چیز کو رپورٹ کر رہا ہے. اگر آپ دیکھیں تو خلیج ٹائمز اسے رپورٹ کر رہا ہے کہ پاکستان پریزیڈنٹ عارف الوی ڈینائز سائننگ آف کی لاز. پریزیڈنٹ پاکستان منع کر رہے ہیں, ڈینائی کر رہے ہیں کہ انہوں نے ان اہم ترین بلز کے اوپر دستخط نہیں کیے. خلیج ٹائم نے پوری سٹوری لکھی ہے. انڈین ایکسپریس, ہمارا پڑوسی ملک, ہمارا دشمن ملک, وہ بھی آج ان چیزوں کے اوپر ہنس رہا ہے, مذاق اڑا رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے ڈیڈ ناٹ سائن آفیشیل سیکرٹس, پاکستان آرمی بلز ڈیڈ ناٹ ایگری ود دیز لاز. پریزیڈنٹ عارف الوی, یعنی کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ان بلز کے ساتھ متفق نہیں ہوں, میں ان سے اگری نہیں کرتا, میں نے سائن نہیں کیے. پوری دنیا اس کے اوپر چیخ رہی ہے. بی بی سی اس کے اوپر لکھ رہا ہے کہ میں نے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ, آرمی ایکٹ ترمیم پر دستخط نہیں کیے. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو ویون بھی اسی کے اوپر لکھ رہا ہے, اور مختلف اور جو ٹائمز ناؤ اس کے اوپر لکھ رہا ہے کہ پاکستانی پریزیڈنٹ عارف الوی ڈینائز سائننگ آرمی ایکٹ آفیشیل سیکرٹ بلز. ویون بھی اس کے اوپر اسی طرح کی خبر لکھ رہا ہے. پاکستان پریزیڈنٹ عارف الوی ڈینائز کلیمز آف اپروونگ ٹو چینج آرمی ایکٹ سیکرٹ ایکٹ, گورنمنٹ ایکسپریسز گریو کنسرن. یعنی حکومت بھی اس کے اوپر جو دو کے بات چیت کر رہی ہے. اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پوری دنیا تو اس کے اوپر بات چیت کر رہی ہے. اس سے پہلے لا منسٹری نے ایک ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ پریزیڈنٹ عارف الوی نے اس کے اوپر دستخط نہیں کیے. اس کے بعد پاکستان کے ایک معتبر صحافی نے, جو کہ بڑے کلوز ہیں پاور کوریڈورز کے, انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا, لیکن بعد میں نہ صرف لا منسٹری کا جو ٹویٹر تھا اسے بین کر دیا گیا, اسے اڑا لیا گیا, بلکہ اس کے بعد اس صحافی نے بھی اپنے ٹویٹس کو ڈیلیٹ کرنا شروع کر دیا. اور اس کے بعد جو نگران وزیر قانون ہیں, انہوں نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں ایکسپٹ کیا کہ پریزیڈنٹ کے سائن نہیں ہیں, لیکن چونکہ بہت ساری اور چیزیں کریٹ کی جا رہی ہیں. تو بنیادی طور پر نقطہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی بل قومی اسمبلی سے یا پھر سینٹ سے منظور ہوتا ہے تو وہ بل 10 دنوں کے لیے پریزیڈنٹ کو جاتا ہے, صدر کو جاتا ہے, اور 10 دنوں کے اندر پریزیڈنٹ کو رد عمل دینا ہوتا ہے. یا تو پریزیڈنٹ سائن کر دیتے ہیں, یا پھر پریزیڈنٹ کو سجیشنز دیتے ہیں, یا پھر پریزیڈنٹ اس بل کو واپس بھیج دیتے ہیں کہ جناب یہ پارلیمنٹ میں دوبارہ سے بھیجیں تاکہ مزید اس کے اوپر بحث ہو, مزید ڈیبیٹ ہو, مزید ڈسکشن ہو, میڈیا میں ڈسکس ہو, اور اس کے بعد میرے پاس بھیجیں. تو ہوتا یہ کہ پریزیڈنٹ جب واپس بھیج دیتے ہیں تو اس کے بعد جوائنٹ سیشن ہوتا ہے, قومی اسمبلی اور سینٹ ایک ساتھ بیٹھتے ہیں, اس کے اوپر ڈیبیٹ ہوتی ہے, ڈسکشن ہوتی ہے, اور مزید چینجز کے ساتھ, امینڈمنٹس کے ساتھ, یا اسی طرح سے بل پھر پریزیڈنٹ کو بھیج دیا جاتا ہے, جہاں پر پریزیڈنٹ کے پاس 10 دن ہوتے ہیں. اگر وہ دستخط نہ بھی کریں, سائن نہ بھی کریں, تو وہ قانون بن جاتا ہے. لیکن یہاں پر معاملہ یہ ہے کہ جو پہلا پروسیس تھا وہی مکمل نہیں ہوا تھا. یعنی کہ پہلے 10 دنوں میں پریزیڈنٹ نے جب اس بل کو واپس بھیجا, اپنے سٹاف سے کہا کہ اس بل کو واپس بھیجیں اور قومی اسمبلی میں اس کے اوپر ڈیبیٹ کروائیں پارلیمنٹ میں, تب تک پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن نہیں بلایا جا سکتا تھا, پارلیمنٹ ختم ہو چکی تھی. اور اب اس کے اوپر یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ قانون بن چکا ہے. پاکستان کے بہت سارے صحافی, کامران خان صاحب, وہ تو ایک الگ ہی طرح کا سٹانس لے رہے ہیں. کامران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ صدر کی مذمت کریں, اور صدر کی مذمت آصف علی زرداری, مولانا فضل الرحمان, مریم نواز شریف اور بلاول بھٹو زرداری کریں. یعنی یہ حیران کن ہے, یہ پریشان کن ہے کہ پاکستان کے پرومیننٹ ترین, ان کے بقول معتبر ترین صحافی یہ کلیم کر رہے ہیں کہ جناب آصف علی زرداری, مولانا فضل الرحمان صاحب, جو اس وقت پارلیمنٹ کا حصہ ہی نہیں ہے, جن کے پاس اس وقت ریاستی کوئی بھی عہدہ نہیں ہے, جو ایک عام شخصیت ہیں, اسی طرح سے جس طرح میں اور آپ ہیں, کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان جو اس وقت ریاست کا سربراہ ہے, اس کی تصدیق کریں, اس کی مذمت کریں, اس کے اوپر رد عمل دیں, اور شدید ترین رد عمل دیں. غریدہ فاروقی صاحبہ یہ کہتی ہیں کہ پریزیڈنٹ کو استعفیٰ دینا چاہیے. باقاعدہ ٹرینڈ چلا جا رہا ہے کہ پریزیڈنٹ استعفیٰ دے, انسٹنٹ کی یہ سوال ہونا چاہیے کہ سائن کس کے تھے. یہ سوال ہونا چاہیے کہ پریزیڈنٹ کے جو ایک رائٹ تھا اس کو وائلیٹ کس نے کیا. یہ سوال ہونا چاہیے کہ ان دستخطوں پر اس طرح سے بازو مروڑ کر جو دستخط کروائے گئے ہیں ان کا بنیادی مقصد کیا ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.